खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम नाज़रीन को बहुत बहुत सलाम। नाज़रीन, प्रोग्राम कैंपेन फॉर क्राइस्ट के साथ मैं हूं आपका होस्ट पास्टर पत्र सदीक। मैं दिल की गहराइयों से आपका शुक्रगुजार हूं कि आप होशाना टीवी बड़ी बाकायदगी के साथ देख रहे हैं और बाइबल मुकद्दस की गहरी तालीमात से वाकफियत हासिल कर रहे हैं। यही हमारा बड़ा मकसद है ताकि कलीसिया बाइबल मुकद्दस की गहराइयों से वाकिफ़ हो और बाइबल मुकद्दस के मुकाशिफात को जाने और बरकत पाए, ताकि इसके नाज़रीन रूहानी, अदबी और तालीमी एतबार से तरक्की करें और खुदावंद के नाम को जलाल दें। इसके लिए हम खुदा के खदाम को दावत देते हैं जो कि मुस्तनिद खुदा के खादिम हैं और इंतहाई ज़िम्मेदारी के साथ हमें खुदा का कलाम सिखाते हैं। और इसी तरह बाइबल मुकद्दस के उन मज़ामीन को मुंतखब किया जाता है जिससे आप रूहानी तौर पर जो है बलूगत पाते हैं, आगे बढ़ते हैं, तरक्की करते हैं। तो आज हम एक इंतहाई मौजू पर बात करने जा रहे हैं और आज का ये मुबारक दिन जो कलीसिया तारीख में बहुत अहमियत का हामिल है, और इसे अगर आज निजात का दिन कहा जाए तो गलत नहीं होगा। जिस दिन हमारे प्यारे खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान दी और उन्होंने खुद अपनी ज़ुबान मुबारका से ये कहा कि तमाम हुआ, यानी एक ऐसा मिशन जिसमें हमारी नजात शामिल है। और ये मुबारक दिन हमारे लिए ईद की सी अहमियत रखता है। पौलुस रसूल करंथियों के नाम जब खत लिखते हैं तो कहते आओ हम ईद करें, हमारा फसा ज़बा हुआ है, बर्रा ज़बा हुआ है। तो ये आज का दिन जो है ये हमारे लिए एक ईद की सी अहमियत रखता है। इस पे हम बात करेंगे, ज़रूर सीखेंगे और बहुत सारी गहरी बातें जानेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं ये मुनासिब समझता हूँ कि आज के हमारे मेहमान जिन्होंने हमारे स्टूडियो को ज्वाइन किया है ये कंपेन करने के लिए कि मुबारक जुमा, गुड फ्राइडे हमारे लिए क्या अहमियत रखता है। तो आज के हमारे पहले मेहमान है जनाब पास्टर इलियास सैमुअल साहिब, जिनका ताल्लुक रेवोल्यूशन गॉस्पेल मिनिस्ट्री से है और ये लाहौर से तशरीफ़ लाए हैं ताकि हमें खुदा का कलाम सिखाएं। तो पादी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। थैंक यू। तो इसी तरह आज के हमारे दूसरे मेहमान है जनाब पास्टर मुसव्वर मुनव्वर साहिब, इनका ताल्लुक जीसस किंग चर्च मिनिस्ट्री से है और ये भी लाहौर से तशरीफ़ लाए हैं ताकि हमें खुदा का कलाम सिखाएं। पादी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। जी, थैंक यू सो मच सर। तो नाज़रीन, ये था हमारे मेहमानों का तारुफ जिन्होंने आज हमें ज्वाइन किया है और इंतहाई कीमती वक्त दिया है। और आपसे मैं दरख्वास्त करना चाहता हूं कि जब तो खुदा के खदाम आपको खुदा का कलाम सिखा रहे हैं, कहीं मत जाइएगा, जिम्मेदारी के साथ सीखें और बरकत पाएं। लेकिन इससे पहले कि हम बात करें कि मुबारक जुमा हमारे लिए क्या अहमियत रखता है और आज का दिन जो इंतहाई मुबारक है, किस तरीके से हम इसे सेलिब्रेट कर सकते हैं, किस तरह हम बरकत पा सकते हैं, ये हम सीखने जा रहे हैं। लेकिन सबसे पहले मैं चाहता हूं कि आइए हम आज की जो हमारी मरकजी आयत मुकद्दसा है उसकी तिलावत करें। और तिलावत के लिए मैं गुजारिश करूंगा जनाब पास्टर इलियास सैमुअल साहब से कि तिलावत में हमारी रहनुमाई करें। जी पादी साहब। आज की पहली तिलावत कलाम मुकद्दस में से गलतियों के नाम खत उसका 3 बाब और उसकी 13वीं और 14वीं आयत। मसीह जो हमारे लिए लानती बना, उसने हमें मोल लेकर शरीयत की लानत से छुड़ाया, क्योंकि लिखा है कि जो कोई लकड़ी पर लटकाया गया वो लानती है, ताकि मसीह यीशु में इब्राहिम की बरकत गैर कौमों तक भी पहुंचे और हम ईमान के वसीला से उस रूह को हासिल करें जिसका वादा हुआ है। पाक कलाम के पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन।
ناظرین آئیے اپنے سروں کو جھکائیں, اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا مانگیں تاکہ ہم خدا کے کلام کو سیکھ سکیں. تو میں دعا کے لیے درخواست کروں گا جناب پاسٹر مصور صاحب سے کہ وہ دعا میں ہماری رہنمائی کریں. آئیے دعا کریں گے. خداوند پیارے آسمانی باپ ہم یسوع کے نام میں تیرے حضور آتے تیرا شکر کرتے ہیں آج کے خوبصورت وقت کے لیے, ہوشنا ٹی وی کے لیے, کمپین فار کرائسٹ پروگرام کے لیے, تیرے خادم پاسٹر پطرس کے لیے جو اس کو ہوسٹ کر رہے ہیں, اور خداوند ڈیوڈ ڈین صاحب اور ان کی ساری ٹیم کے لیے جو اس چینل کے وسیلہ تیرے کلام کو دنیا کے کونے کونے میں پھیلا رہے ہیں. ہم ان کی ساری خدمت کے لیے تیری شکر گزاری کرتے, اور خاص خداوند جب آج ہم گڈ فرائیڈے پر بات کرنے والے ہیں تو تیری مدد کو چاہتے ہیں. تیرا پاک روح جو ہمارا زبردست مددگار ہے ہمیں گائیڈ کرے, ہمیں لیڈ کرے, اور آج کی ساری گفتگو تیرے لوگوں کے لیے برکت کا سبب ہو, یسوع مسیح کے نام میں آمین. آمین. تو ناظرین آج ہم سیکھنے جا رہے ہیں مبارک جمعہ, گڈ فرائیڈے. خدا کا خادم ہونے کے تعلق سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میری کلیسیا کے ایک نوجوان نے مجھ پہ سوال کیا کہ پادری صاحب آج کے دن ہمارے خداوند یسوع مسیح ایک لانتی موت مرے, کرب کی موت مرے, دردناک موت مرے, شرمناک موت مرے, ہم اسے گڈ فرائیڈے کیوں کہتے ہیں؟ تو میں نے یہ سمجھا کہ آپ کے سوال میں بڑا وزن ہے, تو میں نے اسے تفصیل کے ساتھ بتایا. لیکن یہاں پہ آج یہی بات بتانے کے لیے ہم نے خدا کے خادمین کو دعوت دی ہے کہ ہمیں بتائیں, جبکہ ہم یہ مانتے ہیں کہ یسوع مسیح صلیب پر مرے, اور صلیب کی موت دہشت کی موت, خوفناک موت, عبرتناک موت اور شرمناک موت مانی جاتی تھی. تو کس طریقے سے آج کا دن ہمارے لیے مبارک دن ٹھہرا, یہ سکھائیں گے خدا کے خدام. سب سے پہلے میں گزارش کروں گا جناب پاسٹر الیاس سیمول صاحب سے کہ ہمارے ناظرین کو یہ سکھائیں کہ مبارک جمعہ در حقیقت کیا ہے اور ہمارے لیے کیا اہمیت رکھتا ہے. جی پادری صاحب. تھینک یو پاسٹر صاحب. میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں پاسٹر ڈیوڈ ڈین صاحب کا اور ہوشانہ ٹی وی کی تمام ٹیم کا جنہوں نے ہمیں یہ موقع بخشا تاکہ زندہ کلام کی منادی کر سکیں اور لوگوں کو سکھا سکیں تاکہ خداوند کا نام پھیلتا اور خدا کا کلام پھیلتا اور سب میں عزت اور جلال پتہ چلا جائے. کیونکہ کلام میں اس میں لکھا ہے کہ میرے لوگ عدم معرفت کی وجہ سے ہلاک ہوئے. تو یہاں پر سکھانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کے اندر نالج ہو اور ان کے پاس علم ہو تاکہ ہم ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پا سکیں. آج ہم جس مبارک جمعہ کے تعلق سے بات چیت کریں گے تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس کے مطابق ایک دن بائبل کے ہسٹری کے مطابق ایک شام سے دوسری شام تک کا ہوتا ہے. آج ہم اس صلیب پر جو دوپہر کے وقت یسوع مسیح نے اپنی جان دی اس سے پہلے اس جمعے کی شام سے کچھ چیزیں دیکھنا شروع کریں گے تاکہ ہمیں اس کے بارے میں نالج ہو سکے, کیونکہ دن کا آغاز ایک شام سے ہو چکا ہے. جمعرات کی شام سے جمعے کی شام تک ایک پورا دن بنتا ہے. تو میں ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس چیز کو بھی جاننا ضروری ہے. بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے کہ جب اسرائیلی مصر میں سے نکلے تو شام کا وقت تھا اور یہ رات ہو چکی تھی جب انہوں نے قربانی کی. اس کے بعد رات کا وقت تھا جب وہ وہاں سے نکلے. تو بائبل مقدس اس رات کی بڑی اہمیت شو کرتی ہے. ہم جمعے کے بارے میں بھی جانیں گے مبارک جمعہ کیوں ہے, لیکن ہمیں چند ڈیپلی باتیں جاننا بھی ضروری ہے جو ہماری نظروں سے اوجھل ہیں. بائبل مقدس بیان کرتی ہے خروج 12ویں باب کے اندر کہ اسرائیلی آدھی رات کو یہاں سے نکل چلے تھے اور انہوں نے جلدی کی اور انہوں نے اسرائیلیوں سے جو کچھ مصریوں سے مانگا انہوں نے اسرائیلیوں کو دیا. اور کلام مقدس فرماتا ہے خروج 12ویں باب کی 40ویں آیت میں کہ مصر میں بود و باش کرتے اسرائیل کو 430 برس ہوئے تھے اور ان 430 برسوں کے گزر جانے پر ٹھیک اسی روز خداوند کا سارا لشکر ملک مصر سے نکل گیا. یہ وہ رات ہے جسے خداوند کی خاطر ماننا بہت مناسب ہے کیونکہ اس میں وہ ان کو ملک مصر سے نکال لایا. خداوند کی یہ وہی رات ہے جسے لازم ہے کہ سب بنی اسرائیل نسل در نسل خوب مانے.
शाम के वक्त जब हम बात हमेशा करते हैं, पास ओवर हुआ, शायरबानी, उसके बाद अब रात के वक्त की हम बातचीत यहाँ से शुरू करते हैं क्योंकि दिन शाम से शुरू हो चुका था, जुमा जो दिन था वो शाम को शुरू हो चुका था। और अब उसी पूरे जुमे के दिन के बारे में हम बातचीत करेंगे। काम रात से चला, अब ये रात के बारे में खुदा ने बताया कि इसराइलियों के लिए रात बड़ी खास है और लाजम था कि ये इसराइली इस रात को नस्ल दर नस्ल खूब माने। आज भी हमें इस रात को बड़े खास नजरिए से देखना चाहिए। अब अगर हम बातचीत करेंगे नया नामे के अंदर ये रात खास किस तरह थी, क्यों पुराने के साथ नया जोड़ा गया है, और जो वहां पर पेशन गोइयां या जो काम हुए हैं नए में पूरे कैसे हुए। अब हम इसको भी जानना जरूरी है कि हम इसको जाने, क्योंकि रात सारी खुदा उनके साथ रहा। बाइबल मुकद्दस में जब शायरबानी के बाद कलाम मुकद्दस में लिखा है मत्ती की इंजील 26वें बाब की 31वीं आयत के अंदर कि रात को पहले यीशु मसीह ने पेशनगोई की पतरस के खिलाफ। जब रात को यीशु मसीह पतरस से बात करने लगे और पतरस के खिलाफ पेशनगोई हुई कि तू 3 दफा मेरा इनकार करेगा, और इसने इनकार अभी करना था, और उसी रात के अंदर यीशु गतसमनी बाग में दुआ कर रहे हैं। हमने इस बात को ज़हन में रखना है कि यह रात बड़ी खास है, जिसे खुरूज 12वें बाब के अंदर कहा गया है, और नस्ल दर नस्ल मानना जरूरी है, क्योंकि इसराइली लोग भी सारी रात जागते रहे थे। जब मिस्र से निकले थे वो सारी रात जाग रहे थे और कोई सोया ना था, और ये रात को चलकर वहां से मिस्र से निकल रहे थे। अब मजे की बात यह थी कि मत्ती की इंजील या इस अनाजील के मुताबिक भी ये भी वो रात थी जिसमें सारा इसराइल जाग रहा था और सारा मुल्क भी जाग रहा था, और ये ऐसी रात थी जिसमें एक अलग सा काम हुआ कि अदालतें खुली हुई हैं। आज तक दुनिया की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि अदालतें खुली हों, लेकिन ये एक ऐसी रात थी जिसके अंदर अदालतें खुली हुई थी, जिसके अंदर पेशियां हो रही थी, जिसके अंदर बहुत सारी बातें हमें सुनने और देखने को मिल रही थी, क्योंकि इस रात को खुरूज 12वें बाब की रात से जोड़ा जा रहा था। इसलिए इस रात में भी पूरा इसराइल जाग रहा था। यीशु मसीह ने इसमें सबसे पहले इस रात में क्या काम किया? पतरस के खिलाफ पेशनगोई हुई। दूसरी बात हमें पता लगती है कि यीशु गतसमनी बाग में दुआ कर रहा था, और बाब मुताबिक लूका के गतसमनी बाग में जब यीशु मसीह दुआ कर रहे थे तो इनका पसीना खून बनकर बह रहा था। और भाई साहब, मेरी एक स्टूडेंट है और वो नर्स है, मैंने उनसे पूछा कि जब पसीना खून बनकर आए तो क्या कंडीशन हो सकती है, तो उन्होंने मुझे बताया, पादरी साहब, अब जब पसीना खून बनकर बहता है तो इसका मतलब यह है कि आपका बीपी एक हाई लेवल पर पहुंच चुका हुआ है, जिसे हाइपरटेंशन कहते हैं। इसमें आपको हार्ट अटैक हो सकता है, इसमें आपको ब्रेन हैमरेज हो सकता है, इसमें आपकी मौत के 99% चांस है। ये वो कंडीशन बन चुकी है। बात हम जुमे की कर रहे हैं, और जुमे का आगाज शाम से हो चुका हुआ है। अब ये रात के बारे में हम जान रहे हैं। और उन्होंने कहा कि जब यीशु मसीह दुआ कर रहे थे तो कलाम मुकद्दस में लिखा है बा मुताबिक लूका कि एक फरिश्ता आकर यीशु को तकवीयत दे रहा था, ताकत दे रहा था। अगर वो ताकत ना देता तो फिर कंडीशन कुछ और होती, बा मुताबिक लूका के। और यीशु गतसमनी बाग में दुआ कर रहा था, और ये 3 शागिर्द जिन्हें खास समझा जाता है, ये यीशु मसीह के साथ थे थोड़ा पीछे। और यीशु मसीह जब इनके पास आया तो कलाम में लिखा है कि मत्ती की इंजील 26वें बाब के अंदर कि यीशु 37वें आयत में यीशु गमगीन और बेकरार होकर दुआ कर रहा था, और नहायत गमगीन था। और जब वो तीनों दुआ कर रहे थे तो वो उनको नींद आई, और यीशु मसीह उनके पास आए और उनको सोते पाया और कहा, जागते रहो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। हम देखते हैं कि जब तीसरी दफा उनके पास आया तो कहा, अब सोते रहो क्योंकि अब वक्त आन पहुंचा है। इसी रात में हम देखते हैं फिर यीशु मसीह की गिरफ्तारी शुरू होती है। यीशु मसीह की गिरफ्तारी जो हुई तो वहां पर बहुत सारे लोग जो सिपाही भी थे, लाठियां और तलवारें लेकर आए थे, और इसके साथ सरदार काइन और कौम के बुजुर्ग भी थे, और चल सारी रात ही रही है। लेकिन मैं दोबारा कहना चाहता हूं कि यह जुमा शुरू हो चुका हुआ था बा मुताबिक बाइबल के। अब जब इसके अंदर वो लाठियां लेकर आए हैं तो कलाम मुकद्दस फरमाता है कि यहूदा इस्करियोती एक निशान दे रहा था। तो फिर हमें कभी मौका मिला तो हम निशान के ऊपर बातचीत करेंगे, लेकिन यहां पर उसने एक निशान दिया जिसका मैं बूसा लूं तो मुझसे पकड़ लेना। अब उन्होंने जब यीशु ने उससे कहा, मियां तू अपना काम करना है और अपना काम कर, और रात सारे लोग जाग रहे हैं। अब जब उन्होंने यीशु मसीह को यहां से पकड़ा तो यीशु ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही। उसने कहा कि तुम मुझे लाठियां और डाकू की तरह लाठियां तलवारें लेकर आए हो मुझे पकड़ने के लिए। अगर मैं चाहूं तो बाप से मिन्नत करूं तो बाप 12 तुमन फौज फरिश्तों को भेज सकता है, लेकिन ये इसलिए हुआ ताकि जो बाइबल मुकद्दस में लिखा है वो पूरा हो। और बाइबल मुकद्दस में हम देखते हैं कि सबसे पहले हमारे पास पेशियों का जिक्र आता है।
जब यीशु मसीह को पकड़ा तो रात में पहली अदालत, पहली पेशी शुरू हुई। ठीक है। और पहली पेशी होती है हन्ना के सामने, योना की इंजील उसके 18वें बाब की 12वीं आयत में। और तब लिखा है हन्ना जो सरदार काहिन का ससुर था काइफा का, इसके पास पहली पेशी शुरू होती है। और इस काइफा ने कहा कि उम्मत के वास्ते एक आदमी का मरना जरूर है, और ये पेशन को कह रहा था कि यीशु मसीह की मौत किस तरह नहीं है। फिर दूसरी पेशी हम देखते हैं यूहन्ना 18वें बाब की 19वीं आयत में, सरदार काहिन के पास ये काम शुरू होता है। सरदार काहिन दूसरी पेशी करता है और यीशु ने कहा, जवाब दिया, अगर मैंने बुरा कहा तो तू इस बुराई पर गवाही दे, और अगर अच्छा कहा तो तू मुझे मारता क्यों है। फिर जब हम तीसरी पेशी देखते हैं तो लूका की इंजील उसके 22वें बाब के अंदर सदर अदालत के सामने सरदार काहिन और फक्की यानी कौम के बुजुर्गों की मजलिस के सामने, और ये सारी रात चल रही है। हमने उस रात को याद रखना है जो इसराइली सारी रात जागते रहे। अब यहां पर भी इसराइली सारी रात जाग रहे हैं, और सरदार काहिन और कौम के बुजुर्गों की मजलिस हुई है, और वो कोई ऐसी बात ढूंढ रहे हैं जिससे यीशु के ऊपर कोई फतवा दिया जा सके। और उन्होंने लूका 22वें बाब के अंदर लिखा है 27वीं आयत में, अगर तू मसीह है तो हमसे कह दे। उसने कहा, अगर मैं तुमसे कहूं तो तुम यकीन ना करोगे, और अगर पूछो तो जवाब ना दूंगा, क्योंकि इब्ने आदम कादर मुतलिक खुदा के दर बैठा रहेगा। इस पर उसने कहा, क्या तू खुदा का बेटा? उसने कहा, तुम खुद कहते हो कि मैं हूं। हम जानते हैं कि मैं हूं का एक कॉन्सेप्ट बहुत बड़ा लेक्चर है इसके ऊपर, कि यीशु मसीह अपनी ख्वाहिश दे रहे हैं कि मैं हूं, लेकिन फिर भी वो चाह रहे हैं कोई ऐसा उज़र ढूंढा जाए जिसे यीशु मसीह को और पेश किया जाए। इसके बाद यीशु मसीह को पिलातुस यूहन्ना 18वें बाब के मुताबिक फिर चौथी पेशी यीशु की पिलातुस के सामने होती है। यीशु को पिलातुस के सामने पेश किया जाता है, और उसने भी यीशु मसीह से बतेरी बातें की, और यीशु ने भी उसको जवाब दिया मुख्तलिफ बातों में, और बात एक ही थी कि क्या तू यहूदियों का बादशाह है? यीशु ने कहा, तुमने खुद ही कह दिया। और ये पिलातुस के सामने भी जो पेशी है, ये सारी उस रात के मंजर में पेश हो रही है। बाइबल मुकद्दस फिर बयान करती है कि पांचवी पेशी यीशु मसीह की लूका बाब मुताबिक 23वें बाब की 6ठी आयत में उसको फिर हेरोदिस के सामने पेश किया जाता है। हेरोदिस के सामने पेश किया जाता है, और हेरोदिस भी ये चाहता था कि यीशु के मुंह से कुछ सुने, और वो मौजा देखने का मुंतज़िर था। और हम देख रहे हैं कि उसने भी यीशु का मजाक उड़ाया, और मंजर सारा रात में चल रहा है। रात के अंदर पेशियां हैं, और उन पेशियों के अंदर यीशु मसीह को पेश किया जा रहा है, और यीशु मसीह मुख्तलिफ औकात में सबसे बातचीत करते नजर आते हैं। और आखिरी जब पिलातुस के सामने, तो बाब मुताबिक मत्ती 27वें बाब के अंदर लिखा है कि जब पिलातुस के पास यीशु आता है तो फिर सुबह हो चुकी है, और सुबह के वक्त में वो यीशु मसीह के पास आता है। और यहां पर हम देखते हैं कि यहूदा उसने उनसे सबसे मशवरा किया कि इसको हाकिम के हवाला किया जाए दोबारा, ताकि हाकिम जो पिलातुस है वो इसके ऊपर फतवा देंगे, जो उसके ऊपर फैसला सुनाए। ठीक है। अब सुबह के वक्त में ये पेशी बिल्कुल एंड पर पहुंच चुकी है, और सुबह का वक्त करीब आ चुका है, और वो दोबारा यीशु मसीह को पिलातुस के पास ले जाते हैं, और वहां पर जाकर फिर बातचीत होती है, और वो कहता है कि उसकी बीवी कहती है कि मैंने रात को इसके सबब से ठोकर खाई है। और वहां पर एक बड़ा अच्छा एक मंजरी पेश होता है कि हमेशा जब कोई गुनाह करता था तो उसके लिए लानती मौत होती थी, स्लीप। मैं अपने स्टूडेंट्स को बता रहा था कि देखिए कि स्लीप लानती मौत है, लेकिन यहां पर वो स्लीप पर चढ़ गया जिसने कोई गुनाह नहीं किया, और उसके बारे में जो फैसला सुना रहे हैं वो भी ये कह रहे हैं कि इसने कोई गुनाह नहीं किया। मत्ती 27वें बाब के अंदर जब पिलातुस उसका फैसला सुनाना चाह रहा है तो उसने अपने हाथ धो लिए हैं, और उसने कहा कि मैं इस रात सुबह के खून से बरी हूं। उसने अपने हाथ धोए, और ये सुबह का वक्त आन पहुंचा है, और चल जुमा ही रहा है। ठीक है, चल जुमा रहा है, क्योंकि हम इंग्लिश कैलेंडर के मुताबिक चलते हैं, और यहां दिन हम जब देखते हैं सुबह के वक्त में, लेकिन यहूदियों के मुताबिक दिन शाम से शुरू हो चुका था, और 6 बजे शुरू हो चुका था। शाम गुजरी, रात गुजरी, अब सुबह के वक्त में आखिरी पेशी हो रही है, और इस आखिरी पेशी में भी उसने कहा मैं अपने हाथ धोता हूं, और मैं इस रास्तबाज के खून से बरी हूं। लेकिन यहां पर हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा काम इसराइलियों ने अपने ऊपर मांगा। उसने कहा इसका खून हम पर और हमारी औलाद के ऊपर हो। ठीक है। और इसका खमियाजा उन्होंने बाद में भुगता भी कि और फिर एक लंबा अरसा ये गुलामी में चले गए। जी। इस दुखों तकलीफों में गुजरे, क्योंकि इन्होंने यीशु का खून अपनी औलाद पर मांगा था कि हम इसका कत्ल कर रहे हैं, हम इसके कत्ल में शामिल हैं, तू नहीं बल्कि हम जिम्मेदार हैं इस बात के।
اس خون کے، اس قتل کے ہم ذمہ دار ہیں۔ اور آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ تقریباً 2000 سال کے قریب انہوں نے یہ قربانیاں کہوں گا ایک مشکل وقت کاٹا ہے۔ وہ قید میں چلے گئے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 1948 میں پھر جا کر اسرائیلی اپنے گھروں میں واپس جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے یہ سب ان کا جو خون مانگا گیا تھا اپنے اوپر، وہ اس کا ذمہ بھگت رہے تھے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع نے صلیب کے قریب 7 کلمات بھی بیان کیے ہیں، ان کو مبارک کلمات کہا جاتا ہے۔ ہم ان کے بارے میں بس لائٹ سی بات چیت کریں گے تاکہ ہم ان کے بارے میں جان سکیں۔ اور یسوع مسیح کا جو پہلا کلمہ وہ معافی کا کلمہ تھا۔ اب آپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ یسوع کو مصلوب کیا جا رہا تھا اور وہ صلیب کے اوپر تھا، اور پھر اس نے کہا تھا کہ اب آپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ پر مقدس بیان کرتی ہے یسوع نے ہمیں یہ خود پہلے ہی سکھا دیا تھا، جس طرح ہم نے اپنے قصورواروں کو معاف کیا ہے تو ہمارے قصور ہمیں معاف کر۔ یسوع نے معافی کا پیغام بہت پہلے سنا چکا تھا، اور جو وہ کہتا تھا آج اس کے کرنے کا وقت آن پہنچا تھا۔ اور میں ایک اور چیز کہنا چاہوں گا ضرور ناظرین سے۔ ایسا ہوتا ہے کہ ہم پاک جمعے والے دن بلیک کپڑے پہنتے ہیں، ہم سوگ کا روپ دھارتے ہیں، ہم اس بات کی طرف چلتے ہیں کہ جی ہمارے پاس یہ دکھوں کا عالم ہے۔ لیکن میں کہنا چاہتا ہوں، جیسے آپ نے خود بھی بیان کیا، کرنتھیوں کے خط کے اندر لکھا ہے کہ یہ فسح ہے اور یہ عید ہے، ہم اسے عید سمجھ کر منائیں۔ وہ عید بھی اس لیے تاکہ ہم خوشی منائیں کہ خداوند نے ہماری خاطر اپنی جان دی ہے، تاکہ ہم کثرت کی زندگی پا سکیں۔ اور یسوع نے وہ کام کر دیا جو صلیب پر، جس کا باپ نے اسے حکم دیا تھا، ورنہ اگر خداوند چاہتا تو یہ پیالہ اس سے ٹل سکتا تھا۔ اس نے اتنی مار اور اتنے دکھ اس لیے سہے ہیں تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی پائیں اور خوشی کا اظہار کریں۔ اور میرے خیال میں پاک جمعہ خوشی کا اظہار ہے، اور ہم سب کے لیے برکت کا سبب ہے، کیونکہ کلام مقدس فرماتا ہے کہ اس نے تمام حکموں کو پورا کیا اس صلیب کے ذریعے سے، اپنی جان دی۔ حالانکہ ابلیس نہیں چاہتا تھا کہ وہ صلیب پر اپنی جان دے، اور اس نے یہ کوشش آخری وقت تک کی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب 2 ڈاکوؤں کے ہم حوالے دیکھ رہے ہیں صلیب کے اوپر، اسی لوکا 23 باب کے اندر، تو ایک ڈاکو یہ کہتا ہے کہ اگر تم مسیح ہے ہمیں بھی بچا اور اپنے آپ کو بچا اور صلیب سے نیچے آ جا۔ اور دوسری طرف ایک ڈاکو ہے جو یہ الفاظ بیان کرتا ہے کہ جب تو اے خداوند، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد رکھنا۔ اب یسوع سے صلیب پر کہہ رہے ہیں کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اب دیکھیے ابلیس وہ کام چاہتا تھا یسوع نہ کر سکے، تاکہ کیونکہ بغیر خون بہائے معافی نہیں ملتی اور برے کا ذبح ہونا ضروری تھا۔ خروج 12 باب کے مطابق برے نے ذبح ہونا تھا، مرنا تھا، اور اس کا خون لگنا تھا چوکھٹوں پر، اور پھر معافی ملنی تھی۔ اب وہی چوکھٹ والی بات ایک جگہ یسوع مسیح اس بات کی پیشن گوئی بھی کرتے ہیں کہ جس طرح وہ پیتل کا سام بلی پر اونچائی پر چڑھایا گیا، اس طرح ابن آدم کے ساتھ بھی کیا جائے گا۔ یسوع نے اپنی صلیبی پیشن گوئی کو بھی ظاہر کیا تھا کہ میں کس موت کو مرنے کو ہوں، اور یسوع نے 3 دفعہ اس بات کا بھی اقرار کیا تھا اپنے شاگردوں کے سامنے کہ ضرور ہے کہ مجھے پکڑا جائے، مجھے غیر قوموں کے حوالے کیا جائے، مجھ پر تھپڑ مارے جائیں اور مجھے کوڑے مارے جائیں، اور میں مروں اور پھر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں۔ یسوع آلریڈی اس تمام باتوں سے واقف تھے، اور یسوع جانتے تھے کہ کیا کچھ میرے ساتھ ہونے والا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں پادری صاحب کہ یہ سب سے بڑی اور مشکل بات ہے کہ جب آپ کو سب کچھ پتا ہو کہ آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، لیکن پھر بھی آپ اپنے آپ کو خالی کر کے تابع کریں اور موت، بلکہ صلیبی موت گوارا کریں۔ خداوند آج ہمیں بھی کچھ باتیں سکھانا چاہتا ہے۔ اس نے کہا جب یہ ہرے درخت مجھ جیسے ہرے درخت کے ساتھ ایسا کرتے ہیں تو تم سوکھے درختوں کے ساتھ بھی ضرور کریں گے۔ آج یہ صلیب کا پیغام ہمیں اس چیز کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جو دکھ یسوع نے سہے، ایسا خادم ہونے کے ناطے ہمیں بھی ان دکھوں میں سے گزرنا پڑے گا۔ بہت سارے لوگ ہمارے خلاف ہوں گے، اور ایسا بھی ہے جیسے جس کلیسیا کے لیے یسوع نے اتنا کچھ کیا، آج ان میں سے بہت تیرے لوگ یسوع کے خلاف ہو چکے تھے، اور بہت سارے سردار، کاہن اور فقی فریسی یسوع کے خلاف تھے اور اس کے خلاف انگلی اٹھا رہے تھے کہ اس کو صلیب دیا جائے۔ شیطان چاہتا تھا کہ یسوع صلیب نہ چڑھے۔ اب یسوع آخری سانس میں بھی لوگوں کو بچا رہا ہے۔ یسوع نے آخری سانس میں بھی ڈاکو کو بچا لیا۔ وہ تیرے لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ اگر ہمارا بپتسمہ بھی نہ ہو تو بچ تو ہم بھی سکتے ہیں، لیکن میں انہیں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ صلیب پر ڈاکو کے لیے تو وقت ہی نہیں تھا کہ وہ بپتسمہ لیتا، اس کے پاس تو یہ وقت نہیں تھا، لیکن ہمارا خداوند خدا کتنا قادر اور رحیم ہے کہ وہ آخری وقت میں بھی، اب وہ کہتا کہ یسوع مجھے یاد رکھنا۔ یسوع ہمیشہ ہمیں یاد رکھتا ہے،
یسوع کبھی ہمیں بھولتا نہیں. اس نے کہا کہ راست باز میری نگاہ میں ہیں اور راست بازوں کی دعا پر میرے کان لگے ہیں. اگر ہم راست باز ہیں تو ہم ہمیشہ خدا کی نگاہ میں ہیں، اور اس کا وعدہ ہے کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. ہمارے خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر بھی نجات کا کام سر انجام دیا. آمین آمین. اس نے لوگوں سے کہا کہ اے باپ ان کو معاف کر دے، اور سب لوگوں کے لیے معافی بھی مانگی، اور پھر اس کے بعد صلیب پر بھی جڑا ہوا، کیلوں سے جڑا ہوا اپنے آپ کو پیش کرتا نظر آ رہا ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. سوچنے والی بات یہ تھی کہ خداوند خدا آخری سانس سے لوگوں کو بچا رہا ہے، ایز اے منسٹر ہونے کے ناطے بھی، اور جو خدمت گزار ہیں ان کو بھی یہی کام سر انجام دینا ہے. ان کے پاس بھی یہی وقت آئے گا دکھوں اور تکلیفوں کا، اور دکھوں تکلیفوں میں آخری سانس تک بھی ہمیں دوسروں کو بچانے کی ضرورت ہے. ہمیں لوگوں کو نجات کے لیے تیار کرنے کی ضرورت ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح اس کو صلیب پر یہ جواب دیتا ہے. اس کے بعد لکھا ہے کہ دوپہر کے قریب یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر اپنی جان دی، اور سورج کی روشنی جاتی رہی اور مقدس کا پردہ بیچ میں سے پھٹ گیا. اور میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس صلیب کے اوپر بھی یسوع مسیح جب یہ باتیں کر رہے ہیں تو اندھیرا چھا گیا ہے اور سورج کی روشنی جاتی رہی. اب یہ سیم بات پرانے احنامے کی ہے، جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ 3 دن کے لیے اسرائیل پر اندھیرا چھایا رہا تھا. یہ ان جو مصریوں کے اوپر جو 10 آفتیں تھیں ان میں سے ایک آفت یہ بھی تھی، اور وہ جانتے تھے کہ اس روشنی کا جانا کیسا ہوتا ہے. اور جب یسوع مسیح چلا کر اپنی جان دے رہے ہیں تو اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ یہ واقعہ پہلے ہو چکا ہے، اور اب وہ اس بات کو بھی جان رہے ہیں کہ اندھیرا ہو گیا تو ضرور یہ شخص راست باز تھا. فقی فریسیوں نے اس کے ساتھ برا کیا ہے، لوگوں نے اس کے ساتھ برا کیا ہے کہ لوگوں نے ایک راست باز کو صلیب کے اوپر چڑھ دیا ہے. اور یسوع مسیح اپنے بارے میں بھی جانتا تھا، اور یہ پیشن گوئیوں کے مطابق بھی تھا کہ ایک برا ضرور ذبح ہونا چاہیے تاکہ سب کے لیے چھٹکارے کا باعث بنے. اور یسوع مسیح نے ہم سب کے لیے اپنی جان دی. اور میں یہ سمجھتا ہوں بھائی صاحب کہ منسٹری کا آغاز بھی جو یسوع کا ہوا اس میں بھی مشکلات تھیں. کیسے؟ جب یسوع مسیح کے سر پر اپنے ہاتھ رکھتا ہے تو کہتا ہے یہ خدا کا وہ بڑا جو تمام دنیا کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے. اب یسوع نے 3.5 سال پوری دنیا کے گناہ اٹھا کر زندگی بسر کی ہے. میں بھائی صاحب ضرور کہنا چاہوں گا کہ ضرور ہے کہ ہمیں بھی ایز اے منسٹر ہونے کے ناطے چاہیے کہ ہمیں بھی اس دکھوں میں سے گزریں. اور خدا ہمیں صلیب کے ذریعے بتانا چاہ رہا ہے کہ ہم سب کے لیے خدا نے صلیب پر اپنی جان دے کر ہمارے لیے ابدی زندگی کے رستے کھولے ہیں، اور اب ہمیں بیٹا بیٹی ہونے کا حق مل چکا ہے. اب چاہیے یہ کہ ہم بھی، اگر خدا یسوع مسیح نے ہماری خاطر صلیب پر اپنی جان دی ہے اور ہمارے لیے فدیہ پیش کیا ہے، تو اب یسوع نے ہمارے لیے اتنا کچھ کیا، آج ہم اس کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم اس کے حکموں کو مان کر زندگی گزار رہے ہیں؟ کیا ہم ان حکموں پر عمل کرتے ہوئے خدا کے بادشاہ میں داخل ہو سکتے ہیں جس طرح وہ ڈاکو چلا گیا تھا؟ اور آج یہ بھی دیکھنا ہے کہ دونوں میں سے میں کون سا ڈاکو ہوں، صرف باتیں کرنے والا، انگلی اٹھانے والا، یا اپنے آپ کو خداوند کے حضور سرنڈر کرنے والا کہ خداوند جب تو اپنی بادشاہی میں تو مجھے یاد رکھنا. ضرورت ہے کیونکہ یسوع مسیح اس لیے آیا تھا تاکہ ہم خدا کی بادشاہی کے وارث بن سکیں. خداوند برکت دے. جی شکریہ پاسٹر صاحب، خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے. آپ نے سارے وہ مندرجات بتائے کہ کس کس طریقے سے خداوند یسوع مسیح صلیب تک پہنچے اور کس طرح یہ ہمارے لیے آج کا دن مبارک ٹھہرا، اور خصوصاً عہد عتیق کو اپنے ساتھ جوڑ کر بتایا کہ کس طرح میں یہ نجات کے دن کی یاد دلاتا ہے. خدا آپ کو بہت ساری برکت دے اور اپنے جلال کے استعمال کرے. تو ناظرین، خدا کے خادم نے بالتفصیل ہمیں سارا کچھ بتایا. آپ نے سنا کہ آج کا دن ہمارے لیے کتنی اہمیت کا حامل ہے اور کس طرح سے مبارک ہے. یہ ماتم کا دن نہیں، کالے کپڑے پہننے کا دن نہیں، سر میں راکھ ڈالنے کا دن نہیں، بلکہ نجات کا دن ہے. ہمارا فصح جو ہے وہ ہمیں عید کی یاد دلاتا ہے جو یسوع مسیح ہے. تو انتہائی باعث سے برکت ہم باتیں سن رہے ہیں. کہیں مت جائیے گا، یہاں مجھے لینی ایک چھوٹی سی بریک. ملتے ہیں بریک کے بعد.